बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 15 सितंबर है साल 2021। नून लीग में मीर जाफर और मीर सादक कौन है, एस्टेब्लिशमेंट के साथ खुफिया राब्ते किसके हैं, मियां जावेद लतीफ ने मरियम और शहबाज शरीफ ग्रुप के पोल खोल कर रख दिए हैं, इसकी तफसीलात आपके सामने रखूंगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तकर्री के मामले पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज एक बड़ा हुक्म जारी किया है। इससे हम आज की वीडियो का आगाज करेंगे, लेकिन सबसे पहले जो चैनल पर नए हैं, अगर वो मुनासिब समझें तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और जो रेगुलर नाजरीन मेरे चैनल पर जो है वो सुनते हैं, वो फीडबैक से भी आगाह रखते हैं, मैं उनका बहुत ही शुक्रगुजार हूं। और यकीनन आपका जो फीडबैक है वो मुझे हौसला फराहम करता है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर जब सिकंदर सुल्तान राजा की तकर्री हुई तो उसी दौरान एक पिटिशनर ने पिटीशन दायर की कि आइन की जो 22वीं तरमीम है इसको नल एंड वाइड करार दिया जाए, चूंकि हाजिर सर्विस जज का चीफ इलेक्शन कमिश्नर या इलेक्शन कमीशन के अंदर होना जरूरी होता है। बहुत सारे लीगल मैटर्स होते हैं, लेकिन इन नून लीग और पीपल्स पार्टी ने मिलकर ये शिक उड़ा दी है, तो लिहाजा इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक्शन ले। अब जो है इस हवाले से एक बाकायदा जो 2 रुकनी बेंच है, अगरचे 3 रुकनी बेंच था लेकिन आज 2 रुकनी बेंच ने इसकी समाअत की है। पहले तो रजिस्ट्रार आफत ने इस दरखास्त पर एतराज लगाया था, बाद अज़ां जस्टिस मुशीर आलम ने इसकी समाअत की तो वो आगे काबिल समाअत करार दे दिया गया। आज इसकी दूसरी हेयरिंग थी और इसके अंदर चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा के हक में फैसला आया। लेकिन इसके साथ ही एक जो है ये परसेप्शन बनाने की कोशिश की जा रही थी कि शायद इस वक्त जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है उसके मामले पर हुकूमत, सुप्रीम कोर्ट, एस्टेब्लिशमेंट एक पेज पर है और वो इनको उड़ाकर रख देंगे। चूंकि इमरान खान जो है उनका फॉरेन फंडिंग केस इनके सामने है, तो ये पूरा एक पीछे एक साजिशी थ्योरीज घड़ी गई थी। एक तो वो आज थ्योरीज जो है वो बिल्कुल बेसलेस साबित हुई है, लेकिन इसके साथ ही जो 22वीं आईनी तरमीम पर सवाल उठाया गया आज इसकी समाअत हुई है और वो मैं आपके सामने रखता हूं। जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने आज समाअत की है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब मौजूद नहीं थे, तो कायम मकाम चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि दरखास्त गुजार बताएं कि इलेक्शन कमीशन में सर्वंग जजद कौन है। आप नौजवान वकील हैं, आईनी नुक्ता उठाया है आपने। इस पर दरखास्त गुजार ने कहा कि इलेक्शन कमीशन में कोई सर्वंग जज बतौर रुकन काम नहीं कर रहे, जिस पर अदालत का कहना था कि आप कहते हैं कि रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट चीफ इलेक्शन कमिश्नर नहीं लगाया जा सकता, तो आपने कहा कि तैनाती के लिए चीफ जस्टिस से मुशावरत होनी चाहिए, लेकिन आपने चेयरमैन नैब तैनाती केस पढ़ा है, उसका फैसला पढ़ा है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चेयरमैन नैब जुडिशल अफसरान नहीं होते। दरखास्त में आपने आईनी तरमीम को भी चैलेंज किया है। आइन के मुताबिक किसी आईनी तरमीम को चैलेंज नहीं किया जा सकता। आपकी कोशिश को सराहते हैं, आपने आईनी नुक्ता उठाया है, लेकिन आपकी जो दरखास्त है वो नाकाबिल समाअत करार देकर हम खारिज कर रहे हैं। तो अब ये नाकाबिल समाअत करार दे देगी चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है, उनके हक में आज ये फैसला आया है। लेकिन साथ ही अदालत ने उस वकील को अप्रिशिएट किया है कि आपने एक नुक्ता आम उठाया, लेकिन चूंकि आईनी तरमीम का मामला है, 22वीं आईनी तरमीम है जिसके तहत हाजिर सरबत रिटायर्ड जज ब्यूरोक्रेट उस जिसका 20 साल का तजर्बा हो उसको भी आप चीफ इलेक्शन कमिश्नर या जो हाई कोर्ट का जज होता है पंजाब और बाकी जो सूबाई रुकन अपॉइंट किया जा सकता है। लिहाजा ये मामला जो है आज क्लोज हो गया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को बगैर फतह मिली और आज बहुत सारे लोग जो है वो शादियाने भी बजा रहे हैं क्योंकि हुकूमत की बड़ी शिकस्त है। लेकिन अब नून लीग की जो लड़ाई है, चूंकि बहुत सारे लोग इस हवाले से बात करते रहे कि नून लीग के अंदर लड़ाई नहीं है, एक बात पर मैं कन्विंस हूं और मेरा मौक़िफ़ वही है जो मैं आपके सामने रखता हूं। लोगों को लूटना, चोरी, डकैती, मनी लॉन्ड्रिंग, इस पर शरीफ खानदान का कोई इख्तलाफ नहीं है। अवाम को किस तरीके से चूना लगाना है, बेवकूफ बनाना है, किस तरीके से उनसे वोट खींचने हैं, किस तरीके से उनके सामने झूठ बोलना है। और मेरी लंदन तो क्या, पाकिस्तान में कोई प्रॉपर्टी नहीं, कैलबरी फोन, कतरी खत, ये सारी चीजों पर इस खानदान का इत्तफाक है। लेकिन इस वक्त जो जानशीनी है उसके अंदर वाकयातन इख्तलाफ है, क्योंकि मरियम जो पूरी शरीफ खानदान की सियासत है उसको हाईजैक करना चाहती हैं, जिस तरीके से पूरे हालात सामने आते हैं। लेकिन दूसरी तरफ चूंकि चचा है शहबाज शरीफ, वो नून लीग का सदर है, और जिस तरीके से पिछले दिनों उनको बेइज्जत किया गया और मरियम औरंगजेब ने कहा कि ये शहबाज शरीफ की जाती राय है, यानी पार्टी सदर की राय भी जाती राय बन गई है। लेकिन चूंकि मरियम नवाज उस पर कन्विंस नहीं थी, तो इसलिए इस तरीके से पूरा मामला चलाया गया। लेकिन
اس وقت جو نون لیگ ہے اس کے اندر یہ تفریق تو ہے، آپ کو علم ہے کہ پرو اسٹیبلشمنٹ، اینٹی اسٹیبلشمنٹ، کچھ چاہتے ہیں مفاہمت، اور جو اوور آل لوگ ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ہم نے سیاست کرنی ہے، حلقوں کی سیاست کے لیے یہ ضروری ہے تو ہم نے مفاہمت کے ساتھ چلنا ہے۔ لیکن مزاحمت جو ہے وہ نواز شریف ایک بننا چاہتے ہیں وقتی طور پر ہیرو، لیکن وہ سمجھتے ہیں، اور وہ بھی کوئی مزاحمت نہیں کر رہے، ان کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم تھوڑی سی مزاحمت کریں گے، اس سے ادارے تھوڑے سے پیچھے ہٹیں گے، کچھ ڈریں گے، کچھ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ، کچھ میڈیا کا دباؤ، اس کے ذریعے ایک اچھی بارگین ہو جائے گی۔ یہ اس ملک کے ساتھ ہمیشہ کھلواڑ ہوتا رہا ہے، بدقسمتی کے ساتھ۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اب بھی یہ کھلواڑ اسی طریقے سے ہوگا، یا اس قوم پر، اس ملک کے جو ادارے ہیں جو در پردہ ڈیل اور ڈھیل ہوتی ہے وہ رحم کریں گے۔ لیکن میاں جاوید لطیف آج کل بڑی گڈ بک میں ہے، جو مریم گروپ ہے، نواز شریف کا بڑا وفادار ہے، اور ابھی اس نے کل ایک تو بتایا ہے کہ میں جلد ہی گرفتار ہونے والا ہوں، جیل جانے والا ہوں، اور میں یہ خبر آپ کو تقریباً ایک ہفتہ پہلے دے چکا ہوں کہ یہ خواجہ آصف ہوں، شہباز شریف ہوں، اور اس کے ساتھ ہی میاں جاوید لطیف، یہ سارے جیل میں جانے والے ہیں۔ کوئی ویسے اگر ڈیل کا چکر ہو تو اس کے اندر گارنٹی نہیں دی جا سکتی، لیکن ان کے کیسز کے اندر آگے کوئی معاملہ جو ہے وہ ایسا نہیں دکھائی جا رہا۔ اب میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، جاوید لطیف نے ایک انٹرویو دیا ہے، اور اس انٹرویو کے اندر اس نے تسلیم کیا ہے کہ نون لیگ کے اندر ایجنٹ ہے، میر جعفر اور میر صادق ہے، وہ مل جاتے ہیں، ان کو اسائنمنٹس دی جاتی ہیں، وہ باضابطہ جو بیانیہ ہمارا بنا ہوتا ہے اس کو خراب کر دیتے ہیں، اور جس کی وجہ سے ہم مزاحمت کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ میڈیا کے اندر دوبارہ ہماری بنی ہوئی ہائپ خراب ہو جاتی ہے، اور اس کے اندر خواجہ آصف کو براہ راست انہوں نے ہٹ کیا ہے۔ چونکہ جو سوال کرنے والے ہیں انہوں نے جب خواجہ آصف کا ذکر کیا ہے تو اس کو انہوں نے ڈینائی نہیں کیا بلکہ انڈورس کیا ہے، تو انہوں نے یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ خواجہ آصف جو ہے وہ بھی نون لیگ کی صفوں کے اندر اسٹیبلشمنٹ کا ایجنٹ ہے، اور یہی وجہ ہے کہ خواجہ آصف نے شکوہ بھی کیا تھا کہ ہم نے اتنی نوکری کی شریف خاندان کی، لیکن میں جیل میں تھا، مجھے کوئی پوچھنے نہیں آیا، میں ہاسپٹل میں گیا بیمار ہو کے، مجھے نہ کوئی مریم گروپ کا نہ شہباز شریف گروپ کا کوئی پوچھنے نہیں آیا۔ تو آج کل وہ اس طریقے سے نظر بھی نہیں آتے میٹنگز کے اندر، اور آج کل ایسے ہوتا ہے کہ ایک میٹنگ صبح ہوتی ہے، یعنی پریس کانفرنس ہو تو اور ہوتی ہے، اور شام کو کوئی پریس کانفرنس اور کرتا ہے۔ تو یہ اس وقت اختلافات جو ہے وہ سیاسی پوائنٹ آف ویو سے چل رہے ہیں، لیکن جو باتیں کی وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ ہماری پارٹی کا جو بیانیہ ہے، اس جماعت میں کچھ رہنماؤں کو پارٹی کا بیانیہ خراب کرنے کی اسائنمنٹ ملتی ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ نئی مشرف بٹ کو، انہوں نے سما کے نمائندوں کو انٹرویو دیا ہے، انہوں نے کہا کہ پاکستان مسلم لیگ نون میں کچھ لوگ اسائنمنٹ پر کام کر رہے ہیں، اور ان 4-5 لوگوں کو پارٹی کے بیانیے کو خراب کرنے کی اسائنمنٹ ملتی ہے۔ کس سے؟ مطلب ہے اسٹیبلشمنٹ سے، وہ ملے ہوئے ہیں اور وہ ہمارا پورا جو بیانیہ اس کو خراب کر دیتے ہیں۔ یہ مریم گروپ کا رہنما بتا رہا ہے، اور وہ پول کھول رہا ہے کہ مریم گروپ اور شہباز گروپ جو ہے یہ دونوں علیحدہ گروپ ہیں، یہ باضابطہ اس نے تسلیم کیا ہے چونکہ مرکزی رہنما ہے یہ۔ اب وہ کہتا ہے کہ جب بھی تحریک فیصلہ کن مرحلے میں پہنچتی ہے تو ان میں سے کوئی رہنما اٹھ کر نئی بات کر دیتا ہے۔ یہ اسائنمنٹ والے وہی لوگ ہیں جو مفاہمت کی بات کرتے ہیں۔ انہوں نے ان رہنماؤں کا نام لینے سے گریز کیا اور کہا کہ ویسے ہی اندر جانے والا ہوں، یعنی میں گرفتار ہونے والا ہوں چونکہ آپ کے کرتوت ہے، اور اس مقدمے کے اندر اب آپ نے گرفتار تو ہونا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان رہنماؤں کو اسائنمنٹ وہی دیتے ہیں جو آئین اور قانون پر یقین نہیں رکھتے، یعنی اسٹیبلشمنٹ۔ اب یہاں پر جاوید لطیف کہتے ہیں کہ جب تجربہ کار سیاستدان بیانیے کو نقصان پہنچائے تو وہ اسائنمنٹ کے بغیر ممکن نہیں ہوتا، اور اسائنمنٹ والوں کو چودھری نثار کے انجام سے سبق سیکھنا چاہیے۔ تو انہوں نے خواجہ آصف کو اور 2-4 لوگ خواجہ سعد رفیق ٹائپ جو ہیں ان کو یہ میسج دیا ہے کہ اگر آپ بھی مریم کے گروپ کے اندر شامل نہیں ہوتے اور نواز شریف والا یہ جو بیانیہ ہے ووٹ کو عزت دو اور نام نہاد جس کو جمہوریت کا چیمپئن قرار دیا جاتا ہے، تو پھر آپ کا اثر بھی وہ ہوگا، اور چونکہ خوشامد ہر پارٹی میں اوپر ہوتی ہے تو اس لیے یہ جو خوشامدی ٹولہ ہے انہوں نے مریم کو گھیر لیا ہے، اور نواز شریف کو خوشامد ہر طرف کی جاتی ہے۔ اب جاوید لطیف کہتے ہیں کہ جب کوئی کہے کہ اصول کی نہیں ذاتیات کی سیاست ہو رہی ہے تو یہ کیا بات ہوئی؟ صرف اصول کی وجہ سے ہی نواز شریف اور پاکستان مسلم لیگ نون مصیبتوں میں ہے۔ کون سا اصول بھائی آپ؟ یعنی لوٹنے کا اصول، جھوٹ بولنے کا اصول، اداروں کو گالی گلوچ کرنے کا اصول۔ بہرحال یہ عجیب لوگ ہیں، یعنی بچے ہوئے بھی ہیں اور ویسے بھی یہاں چورن بیچتے ہیں، بھاشن دے رہے ہیں اس قوم کو۔ وہ کہتے ہیں کہ اسائنمنٹ والے
मफामती ग्रुप के लीडर शहबाज शरीफ का आपने जिक्र नहीं किया। ये सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि हाँ वो मफामत वाले हैं, लेकिन जब उनको फैसला हो जाता है मीटिंग के बाद फिर वो नवाज शरीफ को हर तरीके से फॉलो करते हैं। शहबाज शरीफ के खिलाफ आप भाई है वो, नवाज शरीफ का, उसके हवाले से तो बात नहीं कर सकते ना। तो अब ये पोजीशन है कि 4-5 लीडर जो शहबाज शरीफ ग्रुप के हैं, जो मफामत की बात करते हैं, जो हालांकि मैं समझता हूं मफामत और मदामत कोई चीज नहीं है। इस मुल्क के अंदर जिसने लूटा है उसकी गर्दन दबोचनी चाहिए और उसके हल्क से एक एक पैसा जो है वो यहां पर रिकवर होना चाहिए। लेकिन बदकिस्मती है कि यहां पर मफामत वाले बैठे हुए हैं कि जनाब हम नौकरी के लिए मौजूद हैं ताकि ये मंतकी अंजाम तक लोग ना पहुंचे। लेकिन ये कौम का बड़ा इम्तिहान है कि इस मौके पर ये दरपर्दा डील और ढील जो है किसी तरीके से ना हो। बहरहाल एक जानशीनी और तख्त नशीनी की जो जंग है वो नून लीग के अंदर इस वक्त चली हुई है। देखते हैं कि आगे ये कहां तक पहुंचती है। अपने मेजबान साजिद गुंदल को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।